वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पेशावर से जो अफसोसनाक खबर सामने आई है। आज जुमे की नमाज के वक्त क़िस्सा खानी बाज़ार जो है पेशावर में, उसमें वाक़ई जामे मस्जिद में एक ख़ुदकुश धमाका हुआ। उसके नतीजे में कहा जा रहा है कि अब तक 57 के करीब हलाकतें जो हैं वो हो चुकी हैं, जबकि 200 के करीब अफराद ज़ख्मी हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जो IG खैबर पख्तूनख्वा हैं, उन्होंने कहा कि दहशतगर्द एक था, वो वहाँ पहुँचा, पहले उसने फायरिंग करके जो 2 पुलिस के अहलकार थे उनको ड्यूटी पे जो मौजूद थे उन पर उसने फायरिंग की। उसके बाद वो मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ और वहाँ उसने फायरिंग की और फिर धमाका किया जो कि तीसरी सफ़ में हुआ। IG के मुताबिक 5 से 6 किलोग्राम का जो मवाद था बारूदी वो इस्तेमाल किया गया, और उन्होंने ये भी कहा कि पुलिस और इंतज़ामिया को कोई पेश की इत्तला नहीं थी कि इस तरह का कोई वाक़या होगा। मगर दूसरी तरफ जो सूबाई तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ, उन्होंने ये कहा कि दहशतगर्द एक से ज़्यादा थे। उन्होंने पहले मस्जिद के बाहर जो पुलिस अहलकार थे उनको हलाक किया, उसके बाद एक दहशतगर्द जो है वो मस्जिद में दाखिल हुआ और उसने वहाँ फायरिंग के साथ साथ धमाका किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वाक़े का न सिर्फ नोटिस ले लिया है बल्कि रिपोर्ट तलब कर लिया, और इसी हवाले से जो वज़ीर दाखिला हैं उन्होंने एक ब्रीफिंग भी दी है वज़ीर आज़म को। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सिराजुद्दीन, आप नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ पेशावर। वेलकम टू द शो जी। सिराज साहब, सबसे पहले तो हमें बताएं कि क्या तफसीलात हैं और क्यों ये कन्फ्यूजन रही कि कितने दहशतगर्द थे और एग्जैक्टली क्या अब तक पता चला है? शुक्रिया। इंतहाई अफसोसनाक एक वाक़या पेश आया। काफ़ी अरसे बाद पेशावर के लोग जो है वो दहशतगर्दी से मुतासर थे। एक पुरअमन माहौल में उन्होंने सांस ले रहे थे, उसको आज दहशतगर्दों ने फिर गम से निढाल कर दिया है शहरियों को, और एक सोग का माहौल दोबारा पैदा हुआ है। इब्तिदाई तौर पर एक धमाके की इत्तला आई और ये इंतहाई कंजस्टेड एरिया है, अहल तशरीह का ज़्यादा पॉपुलेटेड एरिया है, कोचा रिसालदार और जो अंदरून सिटी है इसी एरिया में, वहाँ पे जमे मस्जिद में जो अब तक इतलात हैं 56 इसमें जाम बहक हैं, 200 के आसपास जो है वो ज़ख्मी है। इब्तिदाई तौर पर पुलिस भी मुतज़ाद डिटेल शेयर करती रही। पुलिस के जो ऑफिसर्स थे उन्होंने क्या है कि 2 हमलावर थे, एक ने फायरिंग की, एक ने खुदकुश हमला किया है। इसके बाद डेड बॉडीज़ के डेड के हवाले से, कैजुअल्टीज़ के हवाले से काफ़ी ज़्यादा मुतज़ाद इतलात थी। हालांकि ये मेन सिटी का एरिया है, इसके करीब वाकई एक थाना भी मौजूद है और वहाँ पर चौकीज़ सिक्योरिटी के ऑफिसर थे। लेकिन अभी जो CCTV फुटेज सामने आई उससे तमाम चीज़ें क्लियर हो गई। हमलावर एक ही था और वो जो ब्लैक शलवार कमीज़ में वो मलबूस था। बिल्कुल कंफर्ट लेवल पे जो CCTV फुटेज हमने देखी है वो आराम से चल के जो मेन गेट की तरफ आया है, किसी किस्म की वो परेशानी नहीं थी। गेट के करीब आते ही उसने अपने पिस्टल निकाली है और फायरिंग कर दी है। डायरेक्ट पुलिस वालों को उन्होंने टारगेट किया है। पुलिस वालों को टारगेट करने के बाद रोड अपना क्लियर करने के बाद वो अंदर की तरफ भाग गए। एक और जो मेन जामे मस्जिद का गेट है वहाँ पर भी एक बंदे ने थोड़ी बहुत इसको रोकने की कोशिश की, एक शहरी ने, तो उसको भी वहाँ पे फायरिंग करके उसने जाम भाग कर दिया। उसके बाद वो अंदर दाखिल होने के फ़ौरन बाद ही एक ज़ोरदार धमाका हुआ और अफरा तफरी मच गई। चूँकि कंजस्टेड इलाका है, वहाँ पे लोग निकले, धुआं सा जमा हो गया था। तो एक अच्छा सिराज, माफ़ करिएगा मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। ये बताइए कि जब उसने पुलिस अहलकारों को पे फायरिंग की, या जैसे आप कह रहे हैं एक शहरी ने उसको रोकने की फायरिंग की, तो क्या कंजेस्टेड एरिया था, किसी को आवाज़ नहीं आई, किसी ने नोट नहीं किया और लोगों ने कोई ध्यान नहीं दिया कि ये क्या हो रहा है? देखिए ये तमाम तर चीज़ें मैडम इतने क्विक हुई हैं कि किसी को मौका ही नहीं मिला है या लोगों को ज़्यादातर समझ ही नहीं पड़ी है कि हो क्या आ रहा है। सबसे पहले उसने वहाँ पे फायरिंग की, फ़ौरन बाद वो भी अंदर भाग गए। तो कुछ लोग जो मेन मस्जिद के गेट के ऊपर जो हॉल है, मेन हॉल, उसमें दाखिले के लिए कोशिश कर रहे थे, वो दूसरी गली से निकल गए हैं। कुछ कोशिश किए, एक शख्स वहाँ पर मौजूद था, उन्होंने यानी कि इनके साथ और लोग भी थे जो मस्जिद में घुसने की कोशिश कर रहे थे, मगर वो नहीं कामयाब हुए।
نہیں، اب CCTV فوٹیج سے یہی لگتا ہے کہ حملہ ایک ہی تھا اور وہ سوسائڈر بھی تھا، جیکٹ اسی کے پاس تھی اور وہ ایک ہی بندہ تھا، اور پولیس نے بھی ابھی تمام تر کنفیوژن دور کر دی ہے کہ یہ ایک ہی بندہ تھا اور ایک ہی بندہ جو ہے وہ اندر داخل ہوا ہے اور اس نے اپنے آپ کو دھماکے سے اڑایا، کوئی ساتھی وغیرہ نہیں تھے اور یہ پیدل آیا تھا، کوئی اس نے موٹر سائیکل یا گاڑی وغیرہ یوز نہیں کی ہے۔ باقی سٹی کے جو ایکسٹرنل جو روٹس ہیں وہاں پہ CCTV کیمروں کی مدد سے اس کی شناخت وغیرہ کی جا سکتی ہے۔ داڑھی وغیرہ کسی قسم کے نہیں تھا، بلیک شلوار قمیض میں ملبوس تھا اور تقریباً کوئی 28 یا 30 برس کا لگ رہا ہے کہ CCTV فوٹیج دیکھنے سے اسی عمر کا یہ بندہ تھا۔ شک کا اس نے کوئی گنجائش نہیں تھی کہ کسی کو شک کا موقع اس نے نہیں دیا ہے، وہ بالکل کمفرٹ اور آرام سے آیا ہے اور گیٹ کے مین گیٹ پہ آ کے انہوں نے فائرنگ کر دی اور ساتھ ہی دوسرا گیٹ تھا اور وہاں پہ فائرنگ کر کے اندر داخل ہو گیا۔ اتنی زیادہ لوگ وہاں پہ نہیں تھے کہ ایک دو کا نمازی جو رہ گئے تھے اینڈ ٹائم پہ وہ داخل ہو رہے تھے، وہ فائرنگ کی آواز سن کے اور فائرنگ کے بعد بھاگ گئے اور اپنی جانوں کو بچانے کی کوشش کی۔ اوورآل اگر مجموعی طور پر دیکھیں میڈم، یہاں پہ کچھ عرصے سے یہ بلدیاتی الیکشن کے فرسٹ فیز جو ہوئے ہیں اس کے بعد سے ہم نے دیکھا یہاں پہ کچھ دہشت گردی اور تخریب کاری کے کارروائیوں میں اضافہ ہوا ہے۔ ریسنٹلی IGP خیبر پختونخوا نے ڈان ہی کو ایک انٹرویو دیا تھا، اس میں اس نے انکشاف کیا تھا کہ یہاں پہ ان کو جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، پولیس والوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اس میں داعش کا ہاتھ ہے اور انہیں کچھ شواہد وہیں سے ملے ہیں۔ کچھ عرصے سے پولیس اور اعلیٰ حکام بھی اس شعبے میں شبہ کر رہے تھے، شک کر رہے تھے کہ داعش جو ہے یہاں پہ اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہے اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ کر سکتی ہے یا اس کے حوالے سے کچھ محتاط تھے۔ کچھ ٹائم پہلے یہاں پہ ایک تھانے کے اوپر 2 دستی بم حملے بھی کیا گیا ہے، وہاں پہ کچھ پولیس اہلکار جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے یہاں پہ کچھ ایسے بھی اطلاعات تھی پولیس والوں سے، کچھ تھانوں کے باہر وہاں پہ کچھ نوٹس وغیرہ تھریٹس دیے گئے تھے کہ آپ تھانوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں اور کچھ پولیس اہلکاروں کو یہاں پہ باقاعدہ ٹارگٹ کیا گیا۔ یہ بتائیے گا کہ کیا اس ابھی بھی پولیس کو کسی کے اوپر کوئی شک ہو رہا ہے، کسی نے کوئی ذمہ داری قبول کی ہے، کوئی پیغام آیا ہو؟ اور دوسرا جو یہ بات پولیس نے کی تھی کہ ان کے پاس پیشگی کوئی اطلاع نہیں تھی، تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ واقعات تو پچھلے دنوں میں ہوئے ہیں، داعش کے حوالے سے انٹیلیجنس بھی موصول ہوئی ہے، تو یہ ہم پھر کیسے یہ مان لیں کہ سیکیورٹی، اور اسپیشلی جب ایک ایک انٹرنیشنل کرکٹنگ ایونٹ بھی ملک میں ہو رہا ہے، تو سیکیورٹی بہتر کیوں نہیں تھی؟ زیادہ لوگ کیوں نہیں موجود تھے؟ دیکھیں، ایک تو اوورآل کے اسپیسیفک اسی مسجد یا کسی کمیونٹی یا اس کے حوالے سے کوئی تھریٹ الرٹ پولیس حکام کا یہ کہنا ہے ان کے پاس نہیں۔ اوورآل جنرل اسی طرح کے کچھ تھریٹ الرٹس چھوٹے موٹے اس طرح کے ان کے، جیسے تھانے کے اوپر میں نے بات کی، تھانوں کے اوپر کچھ پیغام چسپاں کیے گئے تھے کچھ ٹائم تقریباً 1-2 ہفتے پہلے پشاور میں کہ ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، اس طرح کی تھی۔ لیکن پولیس حکام کچھ ٹائم سے کچھ الرٹ ضرور تھے، ان کو کچھ اس طرح کی وہ شبے کا اظہار کر رہے تھے کہ کچھ پاسبلٹیز ہیں، دہشت گردی جو ہے کافی زیادہ ایکٹیو ہو رہی ہیں، کیونکہ افغانستان میں TTP کے ساتھ جو مذاکرات جاری ہیں اس کے بعد سے یہاں پہ جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں ان میں TTP کے علاوہ جو ہے داعش کا ہاتھ زیادہ ہے۔ کچھ انویسٹیگیشن میں پولیس کو ایسے شواہد ضرور ملے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دیکھیں پولیس پیشگی کوئی سیکورٹی کے حوالے سے جو علاقہ ہے یہ کوچہ رسالہ دار یا اندرون سٹی کا علاقہ ہے جہاں پہ امام بارگاہ زیادہ ہیں، یہ ویسے ہی سینسیٹیو علاقہ ہے۔ نارملی ان جگہوں پہ سیکورٹی الرٹ رہتی ہے، پولیس حکام ہر وقت ڈپلائی ہوتے ہیں اور یہاں پہ کسی قسم کے نارمل دنوں میں بھی پولیس اہلکار تعینات ہوتے ہیں۔ آج کے دن بھی جو ہم نے دیکھا ہے 2 پولیس اہلکار جو ہے وہ ڈپلائی تھے اور اس جامع مسجد کے بغیر سیکورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ CCTV کیمرے بھی وہیں پہ نصب تھے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کسی قسم کے یا سیکورٹی لیب سے یا اس طرح ہے، انہوں نے اس کو روکنے کی بھی ایک حساب سے پولیس اہلکار نے پوری طرح کوشش کی ہے۔ اچھا سر، یہ بتائیں ذرا ہسپتال کی بھی ہمیں اپڈیٹ دے دیں۔ دیکھیں LRH اسپتال یہ بالکل اس کے قریب واقع ہے، یہاں پہ تمام زخمیوں کو شفٹ کیا گیا ہے۔ 200 سے زائد جو 200 کے قریب زخمی ہیں وہ اس وقت بھی اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ 10 سے کچھ زیادہ زخمی ہیں، انہیں بتایا جا رہا ہے ان کی حالت کچھ تشویشناک ہے۔ 56 جو ڈیتھ LRH نے ہمیں تصدیق کی ہے، 56 افراد جو ہے وہ اس میں جان بحق ہوئے ہیں۔ اس میں بچوں کی بھی ایک تعداد شامل ہے، نماز پڑھنے کے لیے وہ اس وقت اندر موجود تھے تو وہ بھی اس کی زد میں آ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ امام باڑے کو کافی نقصان پہنچا ہے، وہاں پہ بھی کافی زیادہ وہ ہوا ہے۔ دھماکے کی شدت کی وجہ سے IG کا یہ کہنا ہے کہ 5 سے 6 کلو گرام بارودی مواد اس میں استعمال ہوا ہے اور یہ اوورال صورتحال ہے۔ اور LRH میں جتنے بھی زخمی زیر علاج ہیں ان کو پراپر ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے۔ وزراء ہم نے دیکھا ہے صبح سے۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی۔ ناظرین معاف کریے گا، یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے یوکرین اور رشیا کے حوالے سے۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे यूक्रेन और रूस के दरमियान जो इस वक्त जंग चल रही है। ना सिर्फ इस सारे मसले के अंदर ओवर द पास्ट वीक हमने देखा है कि शिद्दत जो है वो बढ़ती चली जा रही है, बल्कि अभी तक कोई भी डिप्लोमेटिक सलूशन सामने नहीं आया। 10 रोज़ कबल 24 फरवरी को रूस की तरफ से हमला किया गया था यूक्रेन के ऊपर, मगर अब 10 दिन के बाद लग रहा है कि जो जंग है उसका दायरा कार बढ़ता ही चला जा रहा है। यूक्रेन के जो मुख्तलिफ शहर हैं उनके अंदर जो है इस वक्त लड़ाई फैल चुकी है। ये भी इत्तला आज आई है कि एक जौहरी प्लांट के ऊपर रशियंस ने हमला किया है। दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा हो, यूरोपियन यूनियन हो, अमेरिका हो, बहुत मज़म्मत हुई है रूस के इस फ़ैसले की, मगर इसके बावजूद रूस की पॉलिसी में कोई तब्दीली नज़र नहीं आ रही। 2 रोज़ कबल अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास भी हुआ था। उसमें 140 से ज़ायद जो ममालिक थे उन्होंने रूस की जो ये हमला है यूक्रेन पे इसकी मुखालफत की, मगर पाकिस्तान समेत 35 ऐसे मुल्क थे जिन्होंने वोट नहीं किया इस सारे मामले पे। रूसी सदर जो हैं पुतिन, उनका ये बयान भी सामने आया है कि जो अभी तक कार्रवाई हो रही है, जंगी कार्रवाई यानी कि यूक्रेन में, वो प्लान के मुताबिक हो रही है, जबकि जो गैर मुल्की मीडिया है वो ये दावा कर रहा है कि जो रूसी फ़ौजें हैं वो अब दारुल हुकूमत से सिर्फ 25 किलोमीटर दूर हैं। जो और दूसरा बड़ा शहर है यूक्रेन का, उसमें भी शदीद जो तबाही है वो देखने में आ रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अब तक 10 लाख अफराद जो हैं वो यूक्रेन से नकल मकानी कर चुके हैं। इस मौजू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आदिल साहब, डीन हैं पार्डी स्कूल ऑफ ग्लोबल स्टडीज़, बॉस्टन यूनिवर्सिटी। वेलकम टू द शो सर। जी डॉक्टर साहब, 10 रोज़ गुजर गए हैं, बट जंग भी एक तरफ जारी है, दूसरी तरफ सिफारतकारी लगता है कि अभी तक तो नाकाम हो गई है। दोनों ममालिक ने बात करने की भी अनाउंसमेंट्स आई, उनसे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा, और ना इन जो बैनुल अक़वामी दुनिया है वो कोई प्रेशर डाल चुकी है। वर यू एक्सपेक्टिंग दिस सर? जब ये जंग शुरू हुई थी तो क्या आपका ख्याल था कि 10 दिन बाद यही ऐसी सूरत हाल होगी? नहीं, मेरा ख्याल नहीं था, और मेरे ख्याल में ज़्यादातर का नहीं था। और सच्ची बात यह है कि बहुत से हमारे अंदाजे इंक्लूडिंग माय ओन जो है वो गलत साबित हो रही है। मेरे ख्याल में जो हम चीज़ देख रहे हैं वो ये कि जो एक्सपेक्टेड है, जो एक्सपेक्टेड चीज़ हम वो देख रहे हैं कि जो असूल हैं ग्लोबल पॉलिटिक्स के, आप समझ लें जियो पॉलिटिक्स के, वो हमें तब्दील होते हुए नज़र आ रहे हैं। वो हमें यूएन के वोटिंग में भी नज़र आए, और वो हमें रूस की जो खुसूसन कार्रवाई है, जो सरप्राइजिंग है मेरे लिए भी। मेरा अंदाज़ा ये था, शायद आपसे बात भी हुई थी, कि ये जो है गेम ऑफ चिकन है, और इसमें दोनों साइड्स आखिर में विक्ट्री डिक्लेयर कर लेंगी। और पुतिन साहब के पास बहुत मौका था कि वो विक्ट्री डिक्लेयर कर दें, कह दें कि देखो यार मैं चाहता तो हो गया, लेकिन उनका इस जारहाना तरीके से इतनी एग्रेसिवली जाना और फिर उसको बरकरार रखना, आई थिंक बहुत बड़ा सिग्नल है। मेरे ख्याल में ये सिग्नल नहीं है कि यूक्रेन से रेजिस्टेंस आ रही है, वो भी आ रही है, लेकिन मेरे ख्याल में सिग्नल एक ये है कि हमने जो यूरोप का, खुसूसन अमेरिका का भी, लेकिन यूरोप का रिएक्शन देखा, वो भी मुख्तलिफ है। लेकिन रशिया क्या सोच रहा है, इन सम वेज पुतिन साहब की अपनी पर्सनैलिटी भी होगी, लेकिन इट सीम्स कि ही इज सेंसिंग वीकनेस, और उसमें वो एक तरह से जो कवायद हैं, जो असूल हैं, रूल्स हैं, असूल तो नहीं, जो रूल्स हैं ऑफ जियो पॉलिटिक्स और वॉर और अग्रेशन, उनको एक बार फिर चेंज कर रहे हैं। ये हमने कई दिहाइयों में ऐसा नहीं देखा। सो उस लिहाज से मेरे ख्याल में भी डॉक्टर साहब, इफ आई मे इंटरप्ट यू हियर, कि आप कह रहे हैं कि ऑब्वियसली अब यही लग रहा है कि रूसी सदर ने जब भी ये प्लान किया था सारा कुछ, तो उन्होंने बहुत सारा अपना होमवर्क किया होगा, पर ये कहना कि रिएक्शन नहीं है सर, मतलब कि अगर हम इसको कोल्ड वॉर से कंपेयर करें, जब स्फीयर्स ऑफ इन्फ्लुएंस जो थे वो एक एक्सपेक्टेड चीज़ थी, तो और अब तो ऑब्वियसली वो नहीं देख रहा है वेस्टर्न यूरोप यूक्रेन को एज द स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस ऑफ रशिया, बट जिस किस्म की इकोनॉमिक रिएक्शंस और डिसीजन मेकिंग हमने अमेरिका से भी देखें, यूरोप से भी देखें, क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे थे? और ये कि रूस पे ज़रा उनका कोई अभी तक फ़र्क नहीं पड़ा, या लगता तो नहीं है कि कोई फ़र्क पड़ा, बिकॉज दे आर गोइंग अहेड विद इट?
मेरे ख्याल में देखें, जो इकोनॉमिक रिएक्शन है वो तो हम एक्सपेक्ट इसलिए भी कर रहे थे कि वो तो बाज़ाब्ता तौर पे खसूसन बाइडन साहब अमेरिका में वो सिग्नल कर रहे थे, बता रहे थे कि मैं ये करूंगा, मत आओ वरना मैं तुम पे इकोनॉमिक सैंक्शंस करूंगा और इस किस्म की करूंगा। उनमें से कई सैंक्शंस हमने देखी कि एस्केलेट हुई और उसको रैचेट अप किया। मसलन जो स्विफ्ट की है, जो ये जो बैंकिंग पे है, वो एक इस किस्म की इकोनॉमिक सैंक्शन है, इकोनॉमिक कदम है जो हर रूसी को अफेक्ट करेगा। और उसमें यकीनन अमेरिका की स्ट्रैटेजी ये है या वेस्ट की स्ट्रैटेजी ये है कि उसकी वजह से इंटरनल प्रेशर होगा पुतिन साहब पे ना। उस किस्म की सैंक्शंस कोल्ड वॉर में तो पॉसिबल नहीं थी। और ये देखें ना, एक बड़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि ये बहुत सी ऐसी सैंक्शंस हैं जो आज से 40 साल पहले हो ही नहीं सकती थी, क्योंकि दोनों बिल्कुल अलग अलग थे, बीच में एक दीवार थी और उनकी इकोनॉमिक जिंदगी आपस में इकोनॉमिक मुंसलिक नहीं। सिस्टम्स फर्क थे। राइट, तो अब हमने ये देखा कि जी। ग्लोबलाइजेशन का एक ये भी है कि आपके पास हथियार दूसरा आ गया। सो आई वाज वो हम अनएक्सपेक्टेड नहीं है, लेकिन जो उसकी फेरोसिटी है वो अनएक्सपेक्टेड है। आई टेल यू अनएक्सपेक्टेड क्या है। इन अ वे शायद एक्सपेक्टेड और व्हाटएवर, नेटो ने अभी तक फौजी कार्रवाई नहीं की। आपने भी जब इसका जिक्र किया, सही किया कि जंग जो है वो यूक्रेन और रूस के माबैन है। सो हमने नेटो से बिल्कुल फौजी आते हुए सही। तो सर, यहाँ एक ब्रेक लेनी है, वील कंटिन्यू द कॉन्वर्सेशन। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम डॉक्टर आदिल नजम से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर आदिल नजम से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो इस वक्त यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग चल रही है। डॉक्टर साहब, अब जैसे कि और बहुत सी हम अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हम कह सकते हैं कि हमने पिछले 10 दिनों में देखी, तो सर जो यूरोपियन यूनियन का ख़ास तौर पे रिएक्शन आया है यूरोपियन ममालिक का, उससे वो भी बहुत अनएक्सपेक्टेड है। नेटो की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया एज सच, मगर मोरलेस सब यूरोपियन ममालिक ने ये अनाउंसमेंट की है कि वो यूक्रेन को हथियार भेजेंगे, उनकी मदद इस तरह करेंगे। इकोनॉमिक सैंक्शंस जो हैं उन पे रिएक्शन बहुत स्विफ्ट था। ये आप किस तरह देख रहे हैं सर? क्या रूसी सदर जो हैं, ये जो हथियारों का फैसला है कि एक तरफ नेटो से कोई रिस्पांस नहीं है मगर हथियार सब सप्लाई कर रहे हैं, ये उनको मतलब कि इज इट समथिंग दैट विल स्केयर हिम, या इससे वो शायद और भी मजीद अग्रेसिव हो जाए? मेरे ख्याल में स्केयर तो नहीं करेंगे और ऐसा भी हो सकता है कि वो एग्रेसिव हो जाए, लेकिन ये एक सिग्नल बड़ा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा जैसे आपने कहा ये अनयूजुअल है कि कितनी ज्यादा हमें एक यूरोपियन सॉलिडारिटी नजर आई इस मसले के ऊपर, जो हमें शायद उसकी तवक्को नहीं थी, उससे ज्यादा थी। इसीलिए वो हथियार भेजना जो है वो अगर सिंबॉलिक भी है तो वो मीनिंगफुल है, क्योंकि इट इज अ सिग्नल ऑफ अस वर्सेस देम की जो लकीर लग रही है उसमें अगेन रशिया खुसूसन जो है वो बिग बैड अगली बेयर ऑन द अदर साइड, और यूक्रेन को उन्होंने एक तरह से नेटो की मेंबरशिप दी हो या ना हो उसको एम्ब्रेस करके यूरोपियन बना लिया पूरी तरह से। सो वो सिग्नलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और वो अगेन जाती है कि दुनिया कैसे अपने आप को ऑर्गेनाइज कर रही है, और उस ऑर्गेनाइजेशन में हमें यूरोप से एक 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 एग्रेसिवनेस नजर आई। मसलन हथियार के अलावा मैं आपको एक और बात अगर जो मुझे लगी इंटरेस्टिंग, कि जर्मनी जो है उसमें जो अब एक ओपिनियन पोल आ रहे हैं कि उनको कितना पैसा खर्च करना चाहिए डिफेंस प्रेपरेशन पे, जो अमूमन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत कम होता, एकदम वो स्काई रॉकेट हुआ। सो जंग जो है वो ऐसी चीजें करती है। आई थिंक जिसका आपने जिक्र किया शुरू में, और इसमें पाकिस्तान का भी एक हिस्सा है, यूनाइटेड नेशंस में हमने देखा, उसको भी आप अंडर एस्टिमेट ना करें, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल का वोट हो जो ज्यादा इंपॉर्टेंट था या जनरल असेंबली का। दोनों में जिस किस्म से वोटिंग पैटर्न हुए, फैसले की मैं बात नहीं कर रहा, वोटिंग पैटर्न से ये नजर आ रहा है कि बहुत से ममालिक जो हैं फेंस पे खड़े हुए हैं, इसलिए नहीं कि वो कोई रूस के यकीनन साथ हैं, लेकिन उन्होंने फैसला ये किया है कि यार ये वक्त नहीं है कि हम जो है, जो आपको पिछले 10 साल पहले जब नजर आता था कि एक मेजर पावर थी, सिंगल पावर थी, वो जब कहती थी तो सारे जो थे वो लाइन हाजिर हो जाते थे। मसलन सिक्योरिटी काउंसिल के वोट में भारत जो है वो अब्सटेन करता है, उसमें यूएई एब्सटेन करता है। ये दैट इज नॉट एन इररेलेवेंट थिंग। अगर चीन करता है अगेंस्ट तो वो तो बात समझ आती है। ये सब इकोनॉमिक इंटरेस्ट को देख के ये फैसला कर रहे हैं, या आपके ख्याल में यहाँ कोई बहुत प्रिंसिपल या आइडियोलॉजिकल कोई फैसला लाइंस के ऊपर उन्होंने ये फैसला किया है एब्सटेन करने का?
نہیں نہیں، پرنسپل تو بالکل نہیں ہے، پرنسپل تو کبھی بھی نہیں ہوتا، پرنسپل تو نہیں ڈھونڈنا چاہیے، پرنسپل تو آپ ووٹ کرتے ہیں اس کے بعد پرنسپل بناتے ہیں، ہر ایک ایسا کرتا ہے، لیکن صرف اکنامک بھی نہیں ہے یہ، ویسا اکنامک نہیں ہے کہ آپ کا میرا کوئی پروجیکٹ پھنسا ہوا ہے اس لیے میں اس طرح اس پہ کر لیتا ہوں. آئی تھنک دس از جیو پولیٹیکل اسٹریٹجی، دس از کہ ہمیں نہیں پتا کہ یار یہ کہاں جا رہا ہے. جو ہم نے کئی بار آپ کے ساتھ بھی آپ کے پروگرام پہ بھی بات ہوئی ہے کہ دنیا جو ہے، جو وہ جو تغیر کی ہم بات کرتے ہیں کہ بلاکس چینج ہو رہے ہیں، لیکن نا وہ جو آپ کا چیس بورڈ ہے وہ چینج ہو گیا نا ان اے وے. اگر کسی کو ابھی تک یہ خط تھا کہ ہم ایک یونیپولر ورلڈ میں ہیں، تو اگر آپ کو اس کی آفیشیل ریکگنیشن چاہیے تھی کہ وہ یونیپولر ورلڈ ختم ہو گیا، تو وہ آپ کے پاس آ گئی نا. یونیپولر ورلڈ کا جو ووٹ تھا وہ ویسا تھا جیسا عراق ریزولوشن پہ تھا، کہ اگر آپ کچھ سوچتے سمجھتے بھی تھے تو جب آپ کو سگنل آ گیا کہ میجر پاور، دی اونلی میجر پاور کا فیصلہ ہو چکا ہے، تو دین بیسکلی یو لیوڈ ود اٹ. اور یہاں جو ہے ملک یہ کہہ رہے ہیں کہ یار ابھی ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ رشیا کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ دی سرٹنٹی دیٹ پیپل ہیڈ کہ آپ کا چیس بورڈ کیسے ڈرون ہے، وہ اس کو پیوٹن صاحب نے اب ایک طرح سے آفیشلی ختم کر دیا. اور ابھی تک چائنا کا تو اس میں ذکر ہی نہیں آیا نا کہ ایک اور بھی میجر پلیئر جو ہے وہ سائڈ لائن پہ بیٹھا بالکل ہوا. صحیح سر. اور وہ جو لوگوں کو خیال تھا، اور ابھی بھی کچھ لوگ کہتے ہیں، میرے خیال میں غلط ہے، کہ جناب یہ، اور امریکہ میں بہت ایسی بات ہوتی ہے کہ یہ یو ایس ورسز ایسٹرن بلاک، چائنا اینڈ رشیا ہے. میرے خیال میں تو یو ایس اسٹل سیئنگ اٹ ایز اے کولڈ وار کے دو پاورز ہی ہوں گی، لیکن چائنا سے تو کوئی ایسی بہت بہت انڈیکیشن نہیں شکریہ ہے. سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ چھوٹا سا بریک، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے صدر عارف الوی صاحب جو آج کیس کے لیے پیش ہوئے. انہوں نے امیونٹی جو ان کا حق ہے ایز اے پریزیڈنٹ اس کو انووک نہیں کیا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے صدر پاکستان عارف الوی صاحب جو آج اپنے کیس میں پیش ہوئے، جس کا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ وہ امیونٹی انووک نہیں کریں گے اپنی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر وقت ہوا تو ہم بات کریں گے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے جو قانونی پہلو ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسد رحیم خان صاحب، ماہر قانون ہے. ویلکم ٹو دا شو اسد صاحب. اسد صاحب، یہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جو آج بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے، دعویٰ کیا صدر صاحب نے کہ وہ ذاتی حیثیت میں پیش ہو رہے ہیں، استثنا نہیں دے رہے، مگر فیصلہ تو ٹرائل کورٹ ویسے ہی محفوظ کر چکی؟ جی، اس میں کوئی شک نہیں کہ آئین پاکستان کے مطابق آرٹیکل 248 میں یہ واضح طور پہ درج ہے کہ صدر پاکستان کو یہ استثنا حاصل ہے. لیکن عارف الوی صاحب کا بہت دیر سے بیانیہ ہے کہ میں اس استثنا کو ویو کروں گا، اور حالانکہ ان کے وکیل صاحب ماضی میں اسی آرٹیکل کو سائٹ کر چکے ہیں، اس بار وہ خود ذاتی حیثیت میں پیش ہو گئے. لیکن جیسے آپ نے ذکر کیا، کیونکہ یہ فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، تو جس طرح صدارت کے متعلق ہی کہتے ہیں، اس کی بھی شاید علامتی حیثیت سے زیادہ کوئی وزن نہیں ہے. سمبولک ہے، اچھی بات ہے، لیکن کیونکہ فیصلہ اب محفوظ ہو چکا ہے، کوئی واضح اس پر اثر تو نہیں پڑنا چاہیے. بالکل صحیح سر. اچھا اسد صاحب، اب تھوڑی سی بات اگر ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بھی کر لیں تو سر اس وقت بہت قیاس آرائی ہو رہی ہے، اپوزیشن یہ بھی سوچ رہی ہے کہ وہ اسپیکر کے خلاف ووٹ پہلے ان کو اپنی کرسی سے ہٹا دیں، تو اس کے بعد غالباً ان کا خیال ہے، if I understand it correctly، تو وزیر اعظم صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کرنا ذرا قدر آسان ہو جائے گا، یا وہ اتنا دباؤ ڈالیں گے کہ وزیر اعظم صاحب کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑے گا اور پھر ان کو نمبرز پروو کرنے پڑیں گے. تو سر یہ بتائیں کہ اسپیکر کو ہٹانے کا جو طریقہ ہے، ایک تو وہ ہے کیا، اور دوسرا اس کو ہٹانے کے بعد what does the house have to do? Can the house continue to function without a speaker? جی، بہت اچھا سوال ہے عارفہ صاحبہ. دونوں چیزوں کو شانہ بہ شانہ پڑھنا ہوگا. آئین پاکستان اور جو قومی اسمبلی کے اپنے رولز آف پروسیجر ہیں، اب اس میں وزیر اعظم پاکستان، اسپیکر اور ڈیپیوٹی اسپیکر کو ہٹانے کا جو مکمل طریقہ کار ہے وہ درج ہے. اور یہ بھی واضح ہے آئین میں کہ اگر آپ اسپیکر کو ہٹانا چاہ رہے ہیں، اور یہ اگر رولز کو بھی اس کے سامنے رکھیں، تو اس سیشن پر صرف اور صرف ڈیپیوٹی اسپیکر
پریزائڈ کر سکتا ہے. لیکن کیونکہ اپوزیشن چاہ رہی ہے کہ اسپیکر کو ہٹانے کے بعد وہ وزیر اعظم کو بھی ہٹانا چاہتے ہیں, انہی رولز میں یہ بھی واضح ہے کہ اگر اسپیکر کا عہدہ اس طرح خالی ہو جائے تو ان پر فرض ہے کہ جلد از جلد, جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ ایز سون ایز پاسبل ہے, کہ اگر اسمبلی کا سیشن جاری ہے تو اسی وقت وہ ایک نئے اسپیکر کو منتخب کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسپیکر کو ہٹانے کے بعد, اور اس سیشن میں بھی جو پریزائڈ کریں گے وہ قاسم سوری صاحب ہیں بحیثیت ڈیپٹی اسپیکر, تو اسد کیسر صاحب کو ہٹانے میں اگر کامیاب ہو جائیں تو اس کے بعد ان کو ایک نیا اسپیکر منتخب کرنا ہوگا, اور پھر اس کے بعد وہ اسپیکر پریزائڈ کرے گا وزیر اعظم صاحب کے نو کانفیڈنس. اچھا اسد صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک اسپیکر اگر بائسڈ ہو, جس طرح کے اپوزیشن الزام لگاتی ہے, تو کتنا وہ مشکل کر سکتے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس اپوزیشن کے لیے, یا کتنا آسان کر سکتے ہیں فار دا گورنمنٹ؟ جی بے تحاشا مشکل کر سکتے ہیں. آئین میں تو یہ کانسٹیٹیوشنل کمانڈ ہے کہ اگر آپ کا کوٹا پورا ہو جائے اس ریزولوشن کو موو کرنے کے لیے تو اسپیکر کو پروسیس کرنا ہوتا ہے. لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا, خصوصی طور پہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے کیس میں, کہ اگر اسپیکر اس طرح کے پروسیس کو آگے نہ چلانا چاہے تو صرف اور صرف عدالت عظمیٰ کی مداخلت کے بعد یوسف رضا گیلانی صاحب کو پھر نااہل کیا گیا تھا. اور یہ جو آرگیومنٹ تھی کہ اسپیکر اس چیز کو پروسیس نہیں کر سکتا تھا, اس کو اپنے ذہن کو اپلائی کرنا تھا, تب میرے خیال سے فہمیدہ مرزا صاحبہ تھیں, جی اس بات کو انہوں نے رد کر دیا. تو اسپیکر کام کو بہت مشکل کر سکتا ہے اگر وہ کرنا چاہے, لیکن یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی. بہت بہت شکریہ اسد صاحب, آپ نے ہم سے بات کی. آج کے لیے بس اتنا ہی. ناؤ وی ول بی بیک آن منڈے. ہر پیر سے جمعے اپنا پسندیدہ شو نیوز وائز یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل چینل پر آئیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں, بیل آئیکن کو پریس کریں.